अस्सलामुअलैकुम सामईन। आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि कुन फयकुन का आसान तरीन वजीफ़ा आप हर मकसद के लिए कैसे पढ़ सकते हैं। आपने वीडियो को स्किप नहीं करना और ना ही स्किप कर करके देखना है, क्योंकि ये वजीफ़ों की वीडियो है। इसमें इधर उधर की या कोई भी फजूल बात नहीं होती। अगर होगी भी तो वो फजूल नहीं होगी, वो आपकी मोटिवेशन के लिए ही होगी। अगर आप इस वीडियो पर आ ही गए हैं तो अपने आप को लकी तस्वुर करें कि अल्लाह ने आपको एक नेक काम के लिए चुन लिया है। कुछ लोग कह सकते हैं कि वीडियो बहुत लंबी होती है, लेकिन जब तक आपको वजीफे की टाइमिंग, क्वालिटी, क्वांटिटी और शराइत नहीं बताऊंगी, आप वजीफे को अच्छे तरीके से सर अंजाम नहीं दे सकते। तो चलिए वजीफे को स्टार्ट करते हैं। कोई भी वजीफा जब भी आपने करना है तो आपने कलाम नहीं करना, आपने आपस में बात नहीं करनी, ना ही आपने कोई फोन पिक करना है और ना ही सोशल मीडिया का कोई भी काम करना है। जैसे ही आपने वजू किया, नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ते ही वजीफा स्टार्ट किया, वजीफा एंड करके दुआ मांगे, फिर बात करें। अगर इमरजेंसी कोई बात करनी पड़ भी जाए तो आप इशारे से बता दें या लिखकर बता दें। वजू करके, नमाज पढ़ के आपने अल्लाह पाक के 99 नाम पढ़ने हैं। अगर आपको जुबानी नहीं आते तो आप ऊपर से देख के पढ़ लें या मोबाइल में डाउनलोड करके रख लें। इसके बाद आपने नमाज वाला दुरूद पाक, दुरूदे इब्राहिमी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद, अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 1 बार, 3 बार, 7 बार, 11 बार, 21 बार, 27 बार, जितनी बार भी आप पढ़ना चाहें आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आपने जुफ्त हिंसों में नहीं पढ़ना, आपने ताक वर्ड्स में पढ़ना है। स्टार्ट में जितनी बार पढ़ा उतनी बार ही वजीफा खत्म करके पढ़ना है। जैसे कि अगर स्टार्ट में 7 बार पढ़ा तो एंड पर भी 7 बार ही पढ़ लें। लेकिन इस तरह है कि जैसे ये वजीफा लंबा है, एक टाइम में बैठ के पढ़ने वाला नहीं है, यानी कि एक सिटिंग में आप इसको खत्म नहीं कर सकते। तो आपने ऐसा करना है कि रोज जब भी आपने सुबह स्टार्ट करना है या दोपहर में स्टार्ट करना है तो एक बार दुरूद पाक आपने शुरू में और एक बार एंड पे लाजमी पढ़ लेना है। यानी जब आपने वजीफा स्टार्ट करना है, यानी जिस दिन आपने स्टार्ट किया, जैसे कि आपने अभी की नमाज के बाद स्टार्ट किया, उस टाइम पे आपने 3 बार, 5 बार या 7 बार पढ़ लिया। इतनी बार ही आपने वजीफा जब खत्म करना है तब पढ़ना है। लेकिन जब भी आप डेली बेसिस पे पढ़ा करेंगे, यानी कि एक दिन में तो ये खत्म नहीं होगा, इसको टाइम लगेगा। आप जितनी भी स्पीड में पढ़ेंगे ये एक दिन में आपसे खत्म नहीं होगा। फिर आपने कल स्टार्ट किया, फजर के बाद स्टार्ट किया तो एक बार दुरूद पाक पहले पढ़ लिया और एक बार बाद में पढ़ लिया। फिर या उसके बाद आपने जोहर की नमाज के बाद पढ़ना है तो फिर एक बार दुरूद पाक पहले पढ़ लिया और एक बार बाद में पढ़ लिया। अगर मगरिब के बाद पढ़ना है, एक बार दुरूद पाक पहले पढ़ लिया, एक बार बाद में पढ़ लिया। ठीक है ना, समझ आ गई होगी इंशाल्लाह आपको। तो वजीफा है ये कुन फयकुन का, कुन फयकुन, कुन फयकुन। ये आपने 1,25,000 बार पढ़ना है। मैंने ऑलरेडी भी एक वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको बताया था कि आपने 7 लाख बार पढ़ना है। उस पे मुझे बहुत अच्छा रिस्पॉन्स मिला, लेकिन मुझे लगा कि लोगों को वजीफा बहुत लंबा लगा है। लेकिन जाहिर सी बात है कि जिन लोगों ने भी आजमाया उन सब ने ही 7 लाख बार पढ़ा। तो मैंने सोचा कि मैं आपको एक छोटा वजीफा भी बता देती हूँ। जब आप इंशाल्लाह छोटे से स्टार्ट करेंगे तो फिर 7 लाख भी आपको आसान लगेगा। जब आप 1 लाख बार पढ़ लेते हैं तो वैसे भी आपकी स्पीड अप हो जाती है। यानी स्टार्ट में आप उस तरह से कंटिन्यूअसली जब आप पढ़ते हैं तो आपकी स्पीड थोड़ी स्लो ही होती है। जब आप उसको पढ़ते रहते हैं तो आपकी जबान में रवानी आ जाती है, जैसे कि फटाफट से फिर आप वर्ड्स निकालते हैं मुंह से, कुन फयकुन, कुन फयकुन, कुन फयकुन, कुन फयकुन। और इसका मतलब इतना खूबसूरत है कि अल्लाह पाक कहता है कुन और फयकुन और वो हो जाता है। उसके लिए कोई चीज भी मुश्किल नहीं। वो हमारा पाक रब जिसने 6 दिन में जमीन और आसमान को बना दिया, उसके लिए हमारी ये छोटी छोटी मुश्किलें, मुसीबतें, आजमाइशें, दुआएं और हाजतें क्या कहती हैं।
یہ دنیا کی گاڑیاں، یہ BMW، یہ فراری، یہ کیا ہے اس کے لیے؟ یہ کچھ بھی نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کے پاس ایک سمندر ہے، اس میں سے اگر وہ ایک قطرہ آپ کو نواز دے یا وہ پورا سمندر بھی آپ کو نواز دے تو اس کے سمندر میں کمی نہیں آتی۔ یہ چیز ہم بھول جاتے ہیں کیونکہ ہمارا اپنے رب پر یقین نہیں ہوتا۔ ہم اپنے رب کو مانتے ہیں، یقین بھی کرتے ہیں، اس کی عبادت بھی کرتے ہیں، اسی سے مدد بھی مانگتے ہیں، لیکن دل میں کہیں ہمارے کھٹکا ہوتا ہے۔ کہیں آپ نے دیکھا ہے کہ کہیں پہ بھی کہا گیا ہو کہ اپنے لیے جمع کرو، اپنے لیے جمع کر کے رکھ لو، اس کو تالا لگا کے رکھ لو۔ یہی کہا گیا ہے کہ خرچ کرو، تم جتنا خرچ کرو گے میں اتنا زیادہ تمہیں دوں گا۔ ایک تو صدقہ خیرات کی ظاہر سی بات ہے کہ بہت زیادہ ویلیو ہے، جس کو جو بھی آپ صدقہ کرتے ہو، ایون وہ ایک کھجور کا صدقہ کیوں نہ ہو، اللہ کے پاس اس کا اجر بے انتہا ہوتا ہے۔ لیکن آپ کو پتا ہے اگر مرد حضرات، عورتیں تو ویسے ہی خرچ کرنے میں تھوڑے کھلے دل کی ہوتی ہیں، بہت ہی کم عورتیں میں نے ایسی دیکھی ہیں جو بہت کنجوسی کے ساتھ اپنے بچوں پہ خرچ کرتی ہیں، لیکن مرد حضرات میں نے موسٹلی ایسے ہی دیکھے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ہم ان کا کھانا پینا پورا کریں، یا ہم ان کی یہ جو علیحدہ سے فرمائشیں ہیں، یعنی کہ بچے نے کہہ دیا میں نے برگر کھانا ہے، میں نے پیزا کھانا ہے، بچے کون سا یہ ڈیمانڈز روز کرتے ہیں، تو ان کو یہ چیز ذہن میں رکھنی چاہیے کہ آپ اپنی اولاد پر، اپنے اہل و عیال پر یا اپنی بیوی پر جو بھی خرچ کرتے ہیں وہ ایز اے صدقہ کاؤنٹ ہوتا ہے۔ آپ نیت ہی یہ کیا کریں کہ میں ایز اے صدقہ اپنے بیوی بچوں پہ خرچ کر رہا ہوں، اللہ پاک آپ کو دگنا نہ دے تو آپ مجھے آ کے بتا دیجئے گا۔ تو چلیے اگین وظیفے کی طرف چلتے ہیں۔ اگر چینل پر نیو ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیوز کو لائک کریں، اپنے فیملی اور فرینڈ کے ساتھ شیئر کریں۔ اگر آپ کی کوئی بھی رائے ہے تو کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا۔ یہ وظیفہ آپ ہر نماز کے بعد اور کسی بھی وقت کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی اسپیسیفک نماز یا کوئی ٹائم نہیں ہے۔ آپ فجر کے بعد کر لیں، اس کے بعد جب آپ نماز پڑھ لیں وظیفہ بھی کر لیں، اس کے بعد بچوں کو اسکول بھیج رہے ہیں یا جو مرد حضرات ہیں انہوں نے جو بھی اپنے امپورٹنٹ کام کرنے ہیں وہ کر لیں، اس کے بعد وہ اپنی شاپس پہ چلے جائیں یا اپنے بزنس کے لیے چلے جائیں، وہ راستے میں پڑھتے رہیں، کھلا بھی پڑھتے رہیں، کیونکہ سم ٹائمز ہمیں غلطی لگ جاتی ہے کہ ہم نے تسبیح کے کتنے دانے آگے کیے ہیں، یا کم ہو جاتا ہے یا زیادہ ہو جاتا ہے، جب آپ چلتے پھرتے بھی اس کو پڑھتے رہتے ہیں تو وہ پھر انشاءاللہ ہمارا پورا ہو جائے گا۔ ہماری کوشش یہی ہوتی ہے کہ جتنا زیادہ پڑھ سکیں، کم نہیں ہونا چاہیے، زیادہ ہی ہونا چاہیے۔ تو جو عورتیں 10-11 بجے کام شام کر کے فری ہو جاتی ہیں وہ 11 بجے بھی بیٹھ کے پڑھ لیں، پھر ظہر کی نماز کے بعد پڑھ لیں، یعنی جس ٹائم عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ اس کے لیے کوئی بھی اسپیسیفک نماز یا ٹائم نہیں ہے کہ آپ نے اس ٹائم ہی کرنا ہے۔ 5 وقت کی نماز بے انتہا ضروری ہے۔ وظیفہ کرنے کے بعد اللہ کے حضور سربر سجود ہو کر دعا کرنی ہے انتہائی عاجزی کے ساتھ کہ بے شک وہی ہمارے دکھوں کا مداوا کرنے والا، ہمارے دکھوں کو سننے والا، ہماری دعاؤں کو قبول کرنے والا ہے۔ کوئی بھی وظیفہ کرنے سے پہلے ہمارے دل میں یہ یقین ہونا چاہیے کہ ہم یہ وظیفہ جس بھی مقصد کے لیے کر رہے ہیں ہمیں اس میں سکسیس ضرور ملے گی۔ جھوٹ، چگلی، بخیلی اور بغض سے بچ کے رہیں تاکہ ہماری برائیاں بدیاں کم ہوں، نیکیاں زیادہ ہوں اور ہمارا رب ہمارے قریب ہو جائے۔ ہم جب بھی کوئی بھی وظیفہ کریں یا اپنے رب کے حضور کوئی بھی اپنی حاجت رکھیں یا دعا کریں تو وہ جلد از جلد قبول ہو جائے۔ ویڈیو کو شیئر کرنا نہ بھولیے گا تاکہ آپ کے پیارے بھی اپنی زندگی کو آسانی اور خوشی کے ساتھ گزار سکیں، اور یہ ویڈیو میرے اور آپ کے لیے دنیا اور آخرت میں صدقہ جاریہ بن سکے۔ چینل پر جتنی بھی ویڈیوز ہیں سب کو واچ کر لیا کریں، کیونکہ کوئی وظیفہ لمبا ہوتا ہے، کوئی چھوٹا ہوتا ہے، تو جس کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے وہ چھوٹا وظیفہ پڑھ لے، اور کسی کو اگر یہ ایشو ہوتا ہے کہ جو وظیفے کی ٹائمنگ بتائی جا رہی ہے وہ ہمارا بزی ٹائم ہوتا ہے، تو اس چینل پر آپ کو چھوٹے سے چھوٹا اور بڑے سے بڑا وظیفہ ملے گا۔ ہر نماز کے بعد پڑھنے والا وظیفہ ملے گا، ڈیفرنٹ ٹائمنگز میں پڑھنے والا وظیفہ ملے گا۔ وظیفہ چھوٹا ہو یا بڑا ہو، اللہ کے ہاں اس کا اجر بے انتہا ہوتا ہے۔ اللہ حافظ، جزاک اللہ خیر۔